वला तकूनु कल्लती नक़ज़त ग़ज़लहा मिन बाद क़ुव्वतिन अनकासा, उस औरत की तरह न हो जाओ जिसने तोड़ा अपना काता हुआ सूत, जो बड़ी मेहनत से उसने काता था। ये वो पुराना चरखा, ये पता है ना, वो जुलाई का, वो जो सूत काटता रहता था। तो अब एक आदमी का आप तस्वुर करें, किसी बूढ़ी औरत की ये बात की गई है कि उसने बड़ी मेहनत करके सूत काता। जब सारा काट लिया, जो भी उसके पास रॉ मटेरियल था उसका, उसने सूत बना लिया, रस्सी बना ली। उसके बाद उस पर कोई दीवानगी सवार हुई, जो भी हुआ, उसने वो सारा टुकड़े टुकड़े कर दिया, यानी अपनी मेहनत पर पानी फेर दिया, सब अकारत चला गया। अब इसको आप दीन के एतबार से समझे ना, क्या आपने एक बड़ी मेहनत की दीन में, अल्लाह से एक मायदा था आपका, आप उसका सूत काटते रहे, यानी मेहनत करते रहे, चलते रहे चलते रहे चलते रहे। किसी जगह पे आके कोई मुश्किल पेश आई, आपने यू टर्न शरीफ ले लिया। तो जो ही आपने वो यू टर्न शरीफ लिया, उसके नतीजे में आपने अपने किए कराए पर पानी फेर दिया है। ये इर्तिदाद, वो बातनी हो या जाहिरी हो, आपने एलानिया कह दिया मैं अल्लाह से इनकारी हो गया हूं, या आपने अंदर अंदर तो आप हो गए, ऊपर से इकरार नहीं किया, लेकिन अल्लाह से तो नहीं छुपा। दुनिया के सामने आप मुसलमान रहे, अल्लाह को मालूम है ये अंदर से अपने मायदे से फिर गया है, ये इर्तिदाद बातनी हो गया। ये गोया आपने अपना सारा सूद काट दिया, किए किराए पर पानी फेर दिया। उलाइकल्लज़ीना हबितत अमालुहुम, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने सारे अमाल किए किराए सब खत्म हो गए। अच्छा, अल्लाह से मायदा दरअकीक है ही शरीयत का मायदा, उसमें अगर कोई कमी हो गई, आप अंदर से मुनरिफ हो गए, और उसके लिए आपने अपने ज़मीर मुतमईन करने के लिए हफ्ते के दिन मछलियां पकड़ने के तरीके निकाल लिए, तो आपने अपने आप को तो डिसीव कर लिया, अल्लाह को तो नहीं कर सकोगे। लिहाजा मायदा टूट गया, किए किराए पर पानी फिर गया। ये है मतलब इसका कि आपने एक मेहनत करके एक काम शुरू किया, कहीं उसको लेके गए, लबे बांध पहुंच गए, वहां कोई मुश्किल ऐसी पेश आई कि आप उसको जो है वो जाया कर बैठे। अल्लाह के मायदे को तोड़ने का नतीजा ये निकलेगा। इसीलिए फिर अल्लाह गुमराह करता है। इसीलिए कहते हैं ना, नुवल्लिही मा तवल्ला व नुस्लिही जहन्नम। वो जा रहा है, सीधा जा रहा है, उधर जाके वो मुड़ गया किसी तरफ, तो हमने मुड़ने दिया, हमने कहा गो जाओ, वो चला गया, और आगे फिर दोज़ख थी उसके लिए। ये सीधी राह जा रही थी अल्लाह तक, जहां से वो मुड़ा हमने मोड़ दिया, आगे दोज़ख है, वो दोज़ख में गिरेगा। तत्तखिज़ूना ऐमानकुम दखलन बैनकुम। अब यहां से एक बिल्कुल नई बात शुरू हो गई है। ये समझने के लिए थोड़ा सा यानी थोड़ी होशियार होना पड़ेगा अकली तौर पर, यानी चौकन्ना, होशियार बमाना अटेंशन। तत्तखिज़ूना ऐमानकुम दखलन बैनकुम अन तकूना उम्मतुन हिया अरबा मिन उम्मतिन। पहले मैं इसका लफ्जी तर्जुमा आपके सामने कर लूं कि ठहराओ। अब ये जो बात कही जा रही है, वो अपने सूद काता हुआ जाया न कर देना, इसको अगले के साथ जोड़ के पढ़ें। मुखातिब यहां पे असलन बनी इसराइल हैं कि तुम्हारा अल्लाह से एक मायदा था शरीयत का, अब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह आ गए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो तुम अपना वो सूद जो पहले काम कर चुके हो वो खराब ना कर देना। लिहाजा अब ये बात कही, तत्तखिज़ूना ऐमानकुम, कि ठहरा लो तुम अपनी कसमों को, दखलम बैनकुम, दखल देने का जरिया आपस में, अन तकूना उम्मतुन, कि इस वास्ते कि एक उम्मत, एक फिरका हो, हिया अरबा मिन उम्मतिन, चढ़ा हुआ दूसरे से। ये तर्जमा शेखुल हिंद ने जो किया है वो मैंने आपको सुनाया। मतलब क्या है इसमें, अब आपको देखा तकाबुल, दो फिरके हो गए। एक फिरके को ये खबर वो है खतरा, दूसरा फिरका मुझसे चढ़ ना जाए, वो नून लीग की वोटें ज्यादा ना हो जाएं या पीपल पार्टी की ज्यादा ना हो जाए, ये जो आपको सियासी वो नजर आता है, यही चीज अब पैदा होने वाली है मदीने में। बनी इसराइल अल्लाह वाले, अल्लाह के पैगाम, अल्लाह की किताबें, अल्लाह के रसूल, अल्लाह के नबी और नेक लोग उनमें आते रहे। 1400 साल से सूद काटा जा रहा है। अब अल्लाह ने उधर से वो पैगाम उठा के बनी इस्माइल को दे दिया, नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह आ रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये एक पुराना असल में एक कॉन्ट्रैक्ट तो है ना उनका अल्लाह से। अब उस अल्लाह के मायदे का तकाजा ये है कि अब मोहम्मद रसूलुल्लाह जो नए सफीर आए हैं उनके साथ आप जुड़ जाओ। लेकिन हुआ क्या है, हुआ यह है कि अल्लाह के उस मायदे के नीचे इधर लोकल एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट वजूद में आ गया है, रिश्तेदारियां हो गई हैं, ताल्लुकात बन गए हैं, नस्ल है, औलाद इब्राहिम है, औलाद याकूब है, ये सब एक हो गए। इसका अपना एक तासुब है जो पैदा हो गया है। ये तासुब कहीं ये भी उसी मायदे के नतीजे में पैदा हुआ था, लेकिन ये खुद अब कहीं रुकावट ना बन जाए उस बड़े मायदे को पूरा करने में। और हुआ यही, बनी इसराइल ने अपना काटा हुआ सूद काट दिया,
اور ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، وہ جو انی فضلتکم علی العالمین تھے وہ ذلیل و رسوا ہو گئے۔ وجہ کیا تھی کہ اپنے اس دنیاوی جو ایک کانٹریکٹ تھا قومیت کا، وطنیت کا، اپنے تعصبات کا، اپنی برادری کا، اپنے خاندان کا، وہ آڑے بن گیا اس کے کہ محمد رسول اللہ پر ایمان لائے۔ تو تعلق اگر اللہ سے ہوتا تو یہ رکاوٹ بیچ میں نہ، اس کا مطلب ہے یہ جو بعد میں شے پیدا ہوئی تھی یہ اب فرقہ بن چکی ہے، یہ دین نہیں رہا۔ یہ پہلے جو جڑے تھے دینی تعلق پر جڑے تھے، لیکن اب یہ ایک فرقہ والا تعلق بن چکا ہوا ہے۔ اب دین کی غیرت، دین کی اہمیت وہ پیچھے چلی گئی ہے، قوم کی غیرت، قوم کی اہمیت، خاندان کی اہمیت اور اپنے فرقے کی اہمیت وہ آگے آ گئی ہے۔ انما یبلوکم اللہ بہ، بے شک اللہ تعالیٰ اس میں تمہیں آزماتا ہے۔ اللہ آزماتا ہے آپ کو آپ کے مال و اسباب میں بھی، اللہ آزماتا ہے آپ کو اپنے جان اور آبرو میں بھی، اللہ آزماتا ہے آپ کو من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات میں بھی، اللہ آپ کو آزماتا ہے آپ کی برادری میں بھی، آپ کے کنبے میں بھی، آپ کے قبیلے میں بھی، اللہ آپ کو آپ کی مسجد میں بھی آزماتا ہے۔ یہ بنائی تو اللہ کے لیے تھی، اب یہاں تم نے باقیوں کا داخلہ بند کر دیا کہ میری مسجد ہے، اتھے تے اے ہی آ سکنا ہے۔ یہ تو اب پھر آپ نے اپنی پوزیشن میں لے لی ہے نا، یہ اب اللہ کی نہیں رہی۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهِ اسْمُهُ، اب تو تم نے یہ اس میں اپنی جو ہے وہ چودراہٹ قائم کر لی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اس جماعت کے ذریعے سے بھی آزماتا ہے جس میں آپ گئے تو اللہ کی رضا کے لیے تھے، لیکن اب یہاں پہ آپ کے تعلقات بن چکے ہوئے ہیں۔ یہ بھی آزمائش ہے، درجہ بدرجہ ہے۔ اب ظاہر ہے یہ آزمائش اس آدمی کی نہیں ہوگی جو پہلے مال والی آزمائش میں ہی ناکام ہو گیا۔ یہ تو ہوتے نا، جائے کہ گریجویشن کا ایگزام میں کون بیٹھے گا؟ جو میٹرک کلیئر کر چکا ہو، جو انٹر سے آگے جا چکا ہو، اور جو میٹرک میں ہی فیل ہو گیا، انڈر میٹرک کا، وہ گریجویشن میں تو نہیں بیٹھ سکتا۔ جو پہلے ہی امتحانات میں ناکام ہو گئے ان کو زندگی میں اس امتحان کا سامنا تو نہیں کرنا پڑے گا، لیکن جو اگر پہلے اللہ نے انہیں گزارا ہے ان چھلنیوں سے اور یہاں لا کھڑا کیا ہے، تو ایک امتحان یہ بھی ہے، جماعت تو بت نہیں بن گئی، برادری تو بت نہیں بن گئی، وطن تو بت نہیں بن گیا۔ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، تو ایک جگہ پہ دنیا امتحان ہے تو یہ بھی ایک امتحان بن جاتا ہے۔ مولانا امین حسن اسلائی نے ایک بات لکھی ہے، وہ فرماتے اکثر کہا بھی کرتے تھے اور لکھی بھی ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ جماعتیں اور ادارے بنتے تو دین کے کام کے لیے ہیں اور بعد میں خود مقصد بن جاتے ہیں۔ کسی مقصد کے لیے آپ ایک شے بناتے ہیں اور خود پھر وہ شے مقصد بن جاتی ہے۔ یہ ہے جس کو یہاں پہ بیان کیا گیا ہے۔ اس میں بھی آزمائش ہوتی ہے، آپ کی امتحان ہوتا ہے۔ انما یبلوکم اللہ بہ وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، باقی قیامت کے دن کھولے گا تم پر، یہاں تمہیں اس کی آزمائش ہوگی، قیامت کے دن تمہارے اوپر کھولے گا مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، جن چیزوں میں تم اختلاف کرتے تھے۔ اصل مسئلہ اپنا قومی تعصب کا ہوتا ہے، برادری کے تعصب کا ہوتا ہے، سٹرکچر کے تعصب کا ہوتا ہے، باقی ظاہری یہ ہوتا ہے جو بھی آدمی پھر ظاہر تو یہ بات نہیں کرتا نا، ظاہراً کہتا ہے کہ جناب یہ ان میں یہ کمی ہے اور وہ خامی ہے اور اس طرح ہے اور اس طرح، یہ دنیا کی بات ہے، ہمارے پاس آؤ گے ہم سب کھول کے آپ کے آگے رکھ دیں گے۔